बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आपको पता है आज जुमेरात है। हर जुमेरात मैं आपको ख़ास वजीफ़ा बताता हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत ख़ास है और बहुत आसान है। आज का वजीफ़ा अल्लाह ताला का इसमें जमाली है, या मजीदो, बहुत ही आसान है। इसके आदाद 57 इसके आदाद हैं। और मजीद का मतलब होता है बड़ी बुज़ुर्गी वाला, बड़ी शान वाला, बुज़ुर्ग बरतर। अल्लाह करीम जो हैं वो सबसे बड़ी बुज़ुर्गी वाले हैं, सारी कायनात के मालिक हैं, राज़िक हैं, खालिक हैं सारी कायनात के, और सारी तारीफ़ें उसी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसीलिए हम पढ़ते हैं। आज इस वजीफ़े का पहला तो मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि अगर कोई शख्स चाहता है कि वो मुस्तजाबुद दावात बन जाए, उसकी दुआएं कबूल हों, हर तरह की उसकी जो भली दुआएं हैं वो कबूल हो, तो वो अक्सर या मजीदो अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ इसको पढ़ता रहे, विर्द करता रहे, इंशाअल्लाह ताला उसको बहुत फ़ायदे होंगे। अब एक सूरत ये है कि मुश्किलें आ पड़ी हैं। लोग कहते हैं मैं जिस काम में हाथ डालता हूँ उसी में मुझे नुकसान हो जाता है, कारोबार में नुकसान होता है, मैं पढ़ाई में करता हूँ वहाँ मुझे नुकसान हो जाता है, कोई हम किसी मुहिम के लिए निकलते हैं, कोई काम, कोई ख़ानदानी मसले मसाइल होते हैं। बहुत अमीर थे, नुकसान दर नुकसान हुआ, गरीब हो गए, मुफलिस हो गए। और इसी तरह लड़के लड़की की शादियां, लोग कहते हैं जी बंदिश हो गई है, शादी नहीं हो रही, कोई असबाब नहीं नज़र आ रहे, मुलाजमत जो है उसका ख़तरा है कि वो ख़त्म ना हो जाएगी, नई मिलेगी नहीं। ये तमाम जो मसाइल हैं इनके लिए बहुत आसान ये वजीफ़ा है कि हर रोज़ बाद नमाज शाह बावुज़ू होकर नमाज के बाद किबला रू बैठ के 313 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ, कम से कम 7 से 11 मरतबा, 33 मरतबा जो दुरूद शरीफ पढ़े 40 दिन तक, 40 दिन के अंदर इंशाअल्लाह ताला रिश्ते भी हो जाएंगे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से। और अगर वो जो गुर्बत आई थी वो गुर्बत दूर हो जाएगी, कारोबार में बरकत आ जाएगी, लड़की लड़के की अगर शादी है अल्लाह के फल से उसमें जो रुकावटें हैं वो भी दूर हो जाएंगी। और इसमें साथ ही मैं एक बहुत ज़बरदस्त आपको बता दूं, अगर किसी शख्स जो है वो उसको डर है कि उसके जो मामलात हैं उसकी कोई ज़िल्लत हो जाएगी, कोई रसवाई हो जाएगी, उसको कोई डर है लोग मेरे पीछे पड़े हुए हैं वो मुझे बेइज्जत करेंगे, तो उसको चाहिए कि या मजीदो 151 मरतबा 151 टाइम रोज़ाना अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ 40 दिन पढ़े। इंशाअल्लाह ताला लोग उसको रुसवा नहीं कर सकेंगे और उसकी इज़्ज़त ही बल्कि होगी, इज़्ज़त में इजाफ़ा भी होगा। इसी तरह अगर कोई शख्स चाहता है कि वो किसी से मोहब्बत करता है जेन्युइन, और वो चाहता है कि किसी तरह मेरा उससे कोई रिश्ता नाता हो जाए, तो इसका बड़ा आसान तरीका है कि उसका कपड़ा मंगवा लें, उसकी कमीज़ या उसका कोई दुपट्टा या चादर, या उसकी कमीज़ मर्द है तो उस पर या मजीदो लिख दें बिस्मिल्लाह पढ़ के, इंशाअल्लाह ताला वो कमीज़ पहनेगा तो आपकी तरफ उसकी सारी तवज्जुहात जो हैं वो हो जाएंगी। लेकिन इसमें किसी हराम काम के लिए ना सोचे, गलत काम के लिए सोचे, नेक नीति से करेगा। मसलन बेटा है वो गुमराह हो रहा है, माँ बाप का एहतराम नहीं कर रहा, उसकी कमीज़ पे लिख दें। इसी तरह कोई भाई है, कोई बाप है जिसके बारे में है वो लिख दें, तो इंशाअल्लाह ताला उसमें भी बड़ी आसानियाँ होंगी। इसमें पाक में बवासीर के लिए बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। खूनी बवासीर हो या दूसरी बवासीर हो, उसके लिए बहुत आसान है कि अय्याम 20 जो होते हैं 13, 14, 15 चाँद की जो है उस दिन रोज़ा रखे, 13, 14, 15 को 3 रोज़े रखे, और जब इफ्तार करे तो उसी जगह बैठ जाए, नमाज मगरिब की पढ़ के 700 मरतबा या मजीदो अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ पढ़े। इंशाअल्लाह ताला चंद ही दिनों में आप देखेंगे कि वो बवासीर जो है अव्वल तो पहले दिन रुक जाएगी, दूसरे तीसरे दिन वो रुक जाएगी। हर वजीफ़ा जब काम हो जाए तो उसके शुक्राने के नफल 2 ज़रूर अदा करने हैं। इसी तरह कोई आदमी चरस पीने लग गया है, शराब पीने लग गया है, सिगरेट नोशी कर रहा है, उससे वो चाहता है उससे निकलना, किसी भी नशे से, दुनिया का किस तरह का भी उसको नशा है, कोई सूंघने का नशा है, तो उसके लिए 3125 मरतबा 3125 मरतबा या मजीदो का विर्द 40 दिन करे अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, और सामने सब्ज़ इलाचियाँ रख ले, छोटी इलायची जिसको कहते हैं, उस पर दम कर दे। जब सिगरेट का ख्याल आए तो वो एक इलायची जो दम शुदा है वो खा लिया करे। 40 दिन के बाद इंशाअल्लाह उसको नफ़रत हो जाएगी सिगरेट से, चरस से, शराब से, अफ़ीम से, या जो भी दुनिया का नशा है उससे उसको नफ़रत हो जाएगी। अगर वो ख़ुद ना करे तो कोई उसका रिश्तेदार खूनी जो है वो कर दे, और ये इलायची जो है उसको दे दें खाने के लिए, रोज़
انشاءاللہ تعالیٰ وہ نشہ اس کا ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میں بزرگ بن جاؤں، لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ میں سیف زبان بن جاؤں، میں جو کہوں اللہ تعالیٰ میری وہ بات قبول فرما لے، اور کسی کو میں اگر دعا دوں تو میری دعا کا اثر ہو جائے، کسی کو میں کوئی اچھی بات کہوں تو اس کا اثر ہو جائے، بزرگ بننا چاہتا ہے تو بہت آسان ہے۔ یا مجیدوں کو 777 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 3 برس مسلسل پڑھتا رہے۔ جس دن شروع کرے گا 3 سال تک دیکھے گا عزت میں، لوگوں کے دلوں میں بھی اس کی جگہ بنے گی، اور وہ سیف زبان بھی ہو جائے گا۔ تو 3 سال تک وہ مسلسل پڑھتا رہے اور اس کو درجات اس کے بلند ہوتے رہیں گے۔ کسی شخص کو اگر کسی کا درد ہو رہا ہے، خاص طور پہ پسلیوں میں کسی وجہ سے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، تو اس اسم پاک کو 777 مرتبہ پڑھ کر روئی پر، وہ روئی اس جگہ پر رکھ کر باندھ دیں، انشاءاللہ تعالیٰ پہلے دن ہی فرق پڑ جائے گا، نہیں تو 3 دن کے اندر اندر جس طرح کا بھی درد ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کا درد جو ہے وہ دور ہو جائے گا۔ اسی طرح لوگ کہتے ہیں کہ جی میں تو جو کام شروع کرتا ہوں اس میں رکاوٹیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، میرے تو جی بگڑے بڑھائے کام جو ہے وہ بھی جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے۔ اس کے لیے بہت آسان ہے کہ یقین کے ساتھ 300 مرتبہ روزانہ اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 40 دن تک پڑھے، ہر کام جو بگڑا ہے وہ سنورنا شروع ہو جائے گا، وہ بہتری اس میں آنی شروع ہو جائے گی۔ اسی طرح لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ میں متقی بن جاؤں، میں چاہتا ہوں متقی بننا، پرہیزگار بننا، تہجد گزار بننا، لیکن سستی بہت آ جاتی ہے۔ تو ایسا چاہیے کہ اس اسم پاک یا مجیدوں کو بعض نماز فجر اور بعض نماز عشاء اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ روز ایک تسبیح کر لے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد جو ہے وہ متقی بھی بن جائے گا، پرہیزگار بھی بن جائے گا، اور اس کو عبادت کی ایک لذت اور شوق اور سستی اس کی دور ہو جائے گی۔ اسی طرح کوئی آدمی چاہتا ہے کہ جی میں تلاش حق کے لیے، لوگ بڑے بڑے سفر کرتے ہیں، بڑی کوششیں کرتے ہیں کہ کسی طرح ہمیں جو ہے وہ صحیح راستہ مل جائے، میں مرشد کی تلاش میں ہوں، میں استاد کی تلاش میں ہوں، اور آج کل تو پھر 2 نمبری بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اگر صحیح مرشد کی تلاش کرنی ہے تو یا مجیدوں کا جو ورد ہے اس کو کرنا شروع کر دے، انشاءاللہ اگر 40 دن تک وہ پڑھتا رہے، روز اس کو مستقل پڑھتا رہے، ہر وقت سوائے نمازوں کے اوقات کے یا اور اپنے جو ضروری کام ہے اسے وضو کی حالت میں جب بھی ہو یا مجیدو پڑھتا رہے، اول و آخر درود شریف پڑھے، پھر کچھ وقفے کے بعد 40 دن کے اندر اندر انشاءاللہ دیکھے گا اس کو مرشد کامل بھی مل جائے گا، اس کو استاد بھی مل جائے گا۔ اگر وہ کوئی پروفیشن اڈاپٹ کرنا چاہتا ہے نوجوان، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میرے لیے کون سا مفید ہوگا، تو یہ یا مجیدوں کا ورد کرتا رہے گا، انشاءاللہ اس کو پروفیشن بھی پتہ چل جائے گا کہ کون سا پروفیشن ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔